आया नंबर हमारे पास 88 है। मतलब आप ये देखिए कि कत्ल तो उन्होंने जो किए सो किए अंबिया के, लेकिन उन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भी उन्होंने जुटलाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुटलाया। तो यहूदन की ये हरकत देखें कि उसने कैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और जो भी उनके साथ हैं उनको खिलाया गोश्त। और अभी भी आप ये देख लें कि ये कौम क्या कर रही है। मैं करंट सिचुएशन के बारे में बहुत ज़्यादा बात तो नहीं करूँगी, लेकिन दिल बहुत दुखता है जो कुछ देखने को मिलता है। वक़ालू, और उन्होंने कहा, क़ुलूबुना, दिल हमारे, गुल्फ़ुन, गिलाफ है, बल नहीं, बल्कि लअनहुम, लानत की उन पर, अल्लाह, अल्लाह ने, बिकुफ्रिहिम, बिवजह उनके कुफ्र के, फ़क़लीलन, बस कितना कम, माँ जो, युमिनून, वो ईमान लाते। और उन्होंने क्या कहा जी कि हमारे दिल जो है वो गिलाफ में है, बल्कि अल्लाह ताला ने इनके कुफर की वजह से इन पर लानत की है, लिहाजा कम ही है जिस पर वो ईमान लाते हैं। और वो देखिए कितनी डिठाई से कहते हैं कि हमारे दिल जो है ना गिलाफ में महफूज हैं। अब जब हम अपना कुरान रखते हैं हमें होता है कि ये किसी किस्म की भी डस्ट से बिल्कुल पाक साफ है, सिक्योर है, सेफ है, ठीक है। और वो क्या कहते हैं कि हमारे दिल गिलाफ में महफूज है। अच्छा, ये तो इन्होंने सोचा है ना, आगे क्या कहा जा रहा है, बल नहीं, बल्कि एक्चुअली ये तो ये सोचते हैं, है क्या है ये कि इनके कुफर के सबब, ये जो कुफर कर रहे हैं, ये जो इनकार कर रहे हैं, इन पर लानत कर दी है। और लानत का मतलब होता है अल्लाह की रहमत से दूरी। लानत की डेफिनेशन लिख लें अपने पास। लानत का मतलब होता है अल्लाह की रहमत से दूरी। तो उनके कुफर के सबब उन पर लानत कर दी है, बस वो बहुत ही कम ईमान लाते हैं। अब अगर आप गुल्फ उनको समझें तो ये गैन, लाम और फा से है। गिलाफ इसका माना है, एक वर्बल जो माना है, महफूज हैं, ढके हुए हैं। और अगलफ अगर हम लें, उस कल्ब को कहते हैं जिस पर पर्दा पड़ा हो, जिसकी वजह से ना वो हक बात सुने और ना समझे। तो हर इन्होंने कहा जी कि इस आयत में जो माना लिया गया है, जो इनकी सोच है, वो ये कि हमारे दिल हर किस्म के इल्म के खिलाफ, मतलब हर किस्म के इल्म के खिलाफ और बर्तन है। मतलब ये कह रहे हैं कि जो हमारे जो दिल हैं हर किस्म के इल्म के खिलाफ और बर्तन, यानी इनमें हर किस्म का इल्म भरा हुआ है। नो मोर इल्म इज रिक्वायर्ड। हमारे जो दिल है कंप्लीटली पाइल अप है जी, पूरे के पूरे भरे हैं। कोई कोई अंदर स्पेस, एक सुराख जितनी भी नहीं है कि बाहर से कोई एक्स्ट्रा नॉलेज अब्जॉर्व करने की जरूरत भी हो। जरूर अब्जॉर्व करना तो और बात है, जरूरत भी हो। इनका ये बिहेवियर था कि हमारा जो दिल है हर किस्म का इल्म इसमें भरा हुआ है, ऐसे उन्होंने प्रीटेंड कर रहे थे। तो हमें तुम्हारे इल्म की जरूरत नहीं, इन दी अदर वर्ड्स। वक़ालू कुलूबुना गुल्फ। अगर आप इतना पार्ट देखें, अब ये यहूद जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहते थे कि हमारे दिल जो है ना गलाफों में लिपटे हुए हैं, यानी इन पर पर्दे पड़े हुए हैं और इनमें कोई अब ना नई बात दाखिल नहीं हो सकती। अब तक जो सोच और जो अमल है, मतलब जो उनकी थिंकिंग है, जो उनका स्कूल ऑफ थॉट है और जो वो अमल कर रहे हैं, बस उस पर वो कायम रहेंगे। यहूद यही समझते थे कि उनका अकीदा पुख्ता है एकदम, इसलिए कोई हमें कुछ भी कहे हम पर उसकी बात का जरा बराबर भी असर नहीं होगा। हालांकि जिस अकीदे की गलती साबित हो चुकी थी, अब उस पर जग जाना क्या था, जाहिलाना तअस्सुब था। इंसान अगर तअस्सुब को अकीदे की पुख्तगी का नाम दे तो ये खूबी नहीं है, ये जाहलियत कहलाती है। और वो कहते हैं कि हमारी मुकद्दस किताबें और उनसे हासिल शुदा इल्म हमारे दिलों का मुहाफिज है, वो हमें सिक्योर कर रहा है, हमारे दिलों को प्रोटेक्ट कर रहा है। उसने गिलाफ की तरह हमारे दिलों को क्या कर लिया, लपेट रखा है, और वो कोई गैर जरूरी चीज में दाखिल नहीं होने देता।
یعنی یہ خود اپنی زبان سے تسلیم کر رہے ہیں کہ اپنی مسخ شدہ کتابوں میں سے اپنے مطلب کی باتیں انہوں نے یاد کر لی ہیں، جو ان کے دل پر کیا ہو گئی ہیں، مہر مطلب سٹیمپ کی طرح سٹیمپڈ ہو گئی ہیں، اور سب دروازے جو بھی اصلاح کی ہیں، گائیڈنس کی ہیں، ان پر ان کی بدبختی کے باعث بند ہو گئے ہیں اور یہ کم ہی ایمان لائیں گے۔ اور وہ خود وربلی برملا کہا کرتے تھے کہ ہمارے دلوں پر پردے ہیں، اس لیے تمہاری بات ہم سمجھ نہیں سکتے۔ اور اس میں سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ہمیں قول یہ مروی ہے، ہم سے وہ ملتا ہے کہ یہود نے کہا کہ ہمارے دل علم کے جو مخزن ہیں یہ پہلے سے ہی علم و معرفت سے بھرے ہوئے ہیں، اب ان میں علم محمد کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ بل لعنہم اللہ بکفرہم فقلیلا ما یؤمنون۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اب قول کی انہوں نے یہ جو قول بولا ہے، اب یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بل کے بعد اس قول کی جو ہے تردید کی ہے اور کہا کیا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے کہ ان کے دل قبول حق کی صلاحیت نہیں رکھتے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے کفر و عناد کی وجہ سے ان کے دلوں پر لعنت بھیج دی ہے، اور لعنت میں نے آپ کو بولڈ ورڈز میں بتا دیا اللہ کی رحمت سے دوری ہے، اور ان پر کیا لگا دی ہے، مہر، سٹیمپڈ ہو گئے۔ اس لیے ان کا یہ حال ہے کہ تورات کے بہت ہی تھوڑے احکام پر ایمان رکھتے ہیں، اور یہودی بیسیکلی اپنے کفر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور، ملعون اور دتکارے ہوئے ہیں، اس لیے یہ کم ہی ایمان لائیں گے، ان کا کفر بیسیکلی زیادہ ہے، اور نہ قلیل ایمان لاتے ہیں نہ کثیر، بلکہ یعنی بالکل ہی ایمان نہیں لاتے۔ ایک تو ہوتا ہے نا کہ تھوڑا سا ایمان لانا، اور ایک ہوتا ہے جو زیادہ ایمان لانا، مطلب یہ تو وہ کہتے ہیں کہ غلاف کی بات کر دی نا انہوں نے کہ ضرورت ہی نہیں ہے، تو کثیر اور قلیل پھر ان کے لیے کیا معنی رکھتا ہے۔ اب اس میں وہی ساری کے سارا اگر آپ خلاصہ دیکھیں تو یہی بات بیان کی گئی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی کیا رویہ جو ہے وہ اختیار کیا، اور ان کے زمانے میں بھی یہود آپ کی نبوت پر اور قرآن مجید کو تسلیم نہ کرنے کا یہ سبب ہی بیان کرتے تھے کہ جی ہمارے دل جو ہے وہ غلافوں میں محفوظ ہیں، جو بات سنتے ہیں اسے محفوظ کر لیتے ہیں، اور ہم اس پر سختی سے کاربند ہیں جو ہمارے بزرگوں سے ہم پہ پہنچے، مطلب جو ہمارے بزرگوں نے ہم پہ پہنچا دیا ہے وہ بس وہاں پر بات ہوگی، سیلڈ ہو گئے، اسٹیمپ ہو گئے، آگے جو ہے اب آگے جو اپنی ہٹ درمی کی بنا پر یہ جو ہے کوئی بھی چیز چونکہ سننا سمجھنا نہیں چاہتے تھے تو یہ غلاف والی بات کرتے تھے، حالانکہ حق کی روشنی کو قبول نہ کرنا کوئی خوبی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور نہ ہی کوئی استقامت جس کو یہ کہہ رہے کہ ہمارے دل محفوظ ہیں، بلکہ ان کی یہ دلوں کی کیفیت کو بیان کیا گیا ہے کس قدر عجیب طریقے سے کہ ان کے زنگ آلود دل ہیں، سیاہ ہو چکے ہیں، اس میں روشنی یا گائیڈنس کا اثر یا امپیکٹ لینے کی صلاحیت ہی نہیں رہی ہے، اور اس یہ جو کفر ہے یا ضلالت یا گمراہی کے سبب جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت فرما دی ہے، اور ان کے دلوں کو کیا ہے ہر قسم کی خیر سے دور کر دیا ہے، اس لیے یہ بہت ہی کم تعداد میں اگر اول تو یہ لاتے نہیں ہیں، اور اگر آتے بھی ہیں تو بہت ہی کم، جو پہلے کثیر اور قلیل کا ہم ذکر کر کے آ چکے، تو ان مشرکین میں اگر ہوتا بھی ہے تو بہت ہی جو کم ہے جو تعداد میں جو ہے وہ ایمان لاتے ہیں، چنانچہ مشرکین ان کے مقابلے میں بہت زیادہ تعداد میں ایمان لائیں۔ یہ جو اب یہود کی بات ہو رہی ہے نا، تو یہود جو ہے وہ بہت ہی ریئر جو ہے وہ ایمان لانے والوں میں سے ہوتے ہیں، جبکہ مشرکین جو دوسرے ہیں پھر بھی ان میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ایمان لانے کی ان کے اندر کیپیسٹی زیادہ ہوتی ہے۔